रहमान रहीम शहनशाह भाई तो ढेर खस फॉलो को बड़े बाज़ोर 5 फरवरी 2016 के कोलाव शो चिकम 2009 के बंद शोई वो नो तकरीबन ढेर मुसीबत सरा कोलाव शो तजरोन चिकम दी दा ढेर मुश्किल सरा मखवी ज़के ची दिल दगे माली पोजीशन ढेर कमज़ोर आयो और हुकूमत ढेर घटे दावे उकड़े फाटा सेक्रेटरीट वो बोलता एक्स फाटा चिकमा गवर्नर भी यो सवेल और बिया चिकला इंजमाम वशो वज़ीर आला भी बल सवेल खुमूम चिकला बाज़ोर कोलाव शो दा 2019 पेरा सरा चाहे इस किस्म खैर खेगड़ा व नकड़ला दा बाज़ोर वाकई चुकोला वो तकरीबन 9-10 हज़ार बाज़ोर की दिकोनी न कोलाव शवी दी हो का मोल पे के वश मोरे वो सम पदे के दे लसोला को मोल निश्ता है नो काफ़ी खलक कमज़ोरी दी और दिलता चिकम मार्केटूना दी आ मार्केटूना दे दिकंदोरे काबिल न दी ज़के चिपदा के टोल ऑपरेशनों वाली खलक थी वो आगा चिकम दिया टोल डैमेज शवी दी मार्केटूना खराब शवी दी नो दे कारोबार दे कावलो काबिल यो सन दी हो खलक मेहनती दी बला चारा ही नश्ता बेरोज़गारी दो खलक के नोस्ती नो कम्यूता हुकूमत चेरता पासोन शराइत कारजेर उकड़े वो दिलता चिकम दे यूएसएड फंड दाई स्मेडा वाला का दगे चेरता दरखास्तونه जमा کړي دي هغه سره امداد ونکو نو د خلکو وسم پاکي سره مختی دغه تعلیم او د صحت او دغه اس قسمه غنشي برداشت کولای او دلته چې کوم دي مقامی خلک چې کوم دي هغه کرین ډیره اوچتي کړي دي اوس کوم ویو نو دلته 2 لک روپے مو په دکون کې وی نو په مشکله باندې 15,000 روپے مزدوری کو او دلته لاس 15,000 کری خلک کرنا غوړي نو دا یو غټ چیلنج دی نو قبایلی ایکس فاټه خلک دا ډېر کاروباري خلک ډېر د مشکل سره مخ دي نو حکومت نامو دا ریکوست دی ټول دنیا تمو دا سوال کو چې کاروباري خلک دا د وخت ولا نه دي خو چون کې توسه دغه مدد وکي اوس وخت کې دا د امداد غادي ځکه 400 ګرون شوی مخکې به چینه بورای په 1000 روپے وا اوس هغه په 15,000 روپے دو نو مو ته روزګار کې ډېر کافی مشکل دي مون سره کچا مدد وکړو په خپل خو یې ودرولو نو ان شاء الله تعالی مو به قرضې پاسون شرایط سره واپس کو